स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं सिर्फ 99,000 रुपए में शानदार उम्रा पैकेज, डायरेक्ट फ्लाइट प्लस मुकद्दस मुकामात की जियारत, 2 इजाफी उम्रे का सुनहरा मौका। अल सिद्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स। मिलादुन नबी का 19वां अजीम शान जलसा बतारीख 22 अगस्त 2026 बरोज हफ्ता बाद नमाज इशा बमुकाम पहाड़ी शरीफ बस स्टैंड। सदर जलसा डॉक्टर सैयद मोहम्मद महमूद सफ़ीउल्लाह हुसैनी अलमारूफ वक़ार पाशा साहब। अस्सलामुअलैकुम, अब्दुल कादर के साथ आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज़। आइए 14 अगस्त की देखते हैं 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। ज़ायरीन उम्रा हुजूम के औकात से बचे, हरमैन अथॉरिटी की पेशगी मनसूबा बंदी की अपील, तवाफ व वसी के लिए पुरसुकून औकात मुंतखब करने का मशवरा। अमेरिकी इंटेलिजेंस को ईरान की ट्रंप कत्ल साजिश पर शक, इसराइल खुफिया मालूमात पर उठाया सवाल, जंग दोबारा शुरू कराने का इल्ज़ाम, अमेरिका ईरान मुज़ाकरात रोकने और तुर्किया को F-35 से दूर रखने का दावा। ट्रंप के दावे की उड़ गई धज्जियां, ट्रंप का अपने हुरमर्स पर मुकम्मल कंट्रोल का दावा, ईरान ने किया मुस्तरद। दो टूक कहा, हमारे बगैर हुरमर्स में पत्ता भी नहीं हिलेगा। नेतन्याहू का बरतानिया पर तंज, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ब्रिटेन करार दिया, चर्चिल खानदान के पुराने इस्राएली हामी रवैये का दिया हवाला, ईरान को दूसरा जौहरी इस्लामी मुल्क बनने से रोकने का दावा। अमेरिकी सफीर बरा इसराइल माइक हकाबी का इसराइली सेटलर्स पर सख्त रद्द-ए-अमल, फलस्तीनी घरों का मुहासरा दहशतगर्दी करार, इसराइल को साबिक वादे याद रखने का दिया मशवरा। बहरे अस्वद में यूक्रेन का रूसी बहरी अड्डे पर ड्रोन हमला, डोनेत्स्क के बड़े अनाज टर्मिनल्स मुतासिर, 3 ट्रिपल्स की सरगर्मियां मुअत्तल, रूसी अनाज की मुंतकली व बरामदात मुतासर। शहबाज शरीफ की भारत को धमकी, सिंध तास मुआहदा मुअत्तल करने को करार दिया गैर कानूनी, पाकिस्तान के पानी की हर बूंद को रेड लाइन बताया, भारत को बराह रास्त जवाब की दी धमकी। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पजेश्कियान आएंगे दिल्ली, सितंबर में ब्रिक्स सबराई इजलास में करेंगे शिरकत, पजेश्कियान की मोदी से अहम मुलाकात मुतवक्को। कर्नाटक हुकूमत का RSS मार्चेस पर कानून लाने का फैसला, गैर रजिस्टर्ड तंजीमों के अवामी मकामात के इस्तेमाल पर पाबंदी की तैयारी, मिनिस्टर प्रियांक खरगे ने संघ को कानूनी दायरे में लाने की कही बात। राहुल गांधी का PM मोदी और अमित शाह को खुला चैलेंज, इस्तीफे तक दबाव जारी रखने का ऐलान, कहा दोनों को चैन से सोने नहीं देंगे। मोदी की खारजा पॉलिसी का मतलब सियासतदानों को गले लगाना है। ईरान व अमेरिका हमारे दोस्त लेकिन पाकिस्तान बना सालिस, राहुल गांधी का मोदी पर तंज, कहा भारत ने बड़ा सिफारती मौका गंवा दिया, वज़ीर आज़म किनारे बैठे देखते रहे। राहुल गांधी की मौजूदगी में PM मोदी और इटालियन PM मेलोनी के खिलाफ नाज़िबा तबसरों का इल्ज़ाम, बंडी संजय की सख्त मजम्मत, भारतीय सियासी गुफ्तगू को शर्मसार करने का लगाया इल्ज़ाम। नलसार यूनिवर्सिटी कॉन्वोकेशन में CJI सूर्यकांत मधु करने पर तनाज़ा, बार कौंसिल ने लॉ ग्रेजुएशन का रजिस्ट्रेशन ना कराने की दी हिदायत, चंद घंटों में काम ले लिया वापस। क्या तमाम लीगल कॉकरोचेस मुत्तहिद हो, अभिजीत दीपके का सवाल, सौरभ दास का एहतजाज का इशारा, BCI चेयरमैन से जवाबदेही का मुतालबा, मतन मिश्रा के इस्तीफे की भी उठाई गई बात। सावरकर रिमार्क्स केस में राहुल गांधी को बड़ी राहत, सुप्रीम कोर्ट ने मुकदमात कर दिया खारिज, यूपी हुकूमत ने प्रोसिक्यूशन की नहीं दी थी मंजूरी। राहुल गांधी के मीडिया को चूहा कहने पर सवाल, अखिलेश यादव का तंजिया जवाब, यूपी में 4,000 करोड़ की सड़क गिरने का दिया हवाला, कहा सच ना दिखाओगे तो चूहा कहलाए जाओगे। बिहार में ऑटोमेटिक और असॉल्ट हथियारों के इस्तेमाल पर पाबंदी, DGP के नए अहकामात, आम लॉ एंड ऑर्डर में इस्तेमाल ममनुआ, सिर्फ मुनज़्ज़म जराइम व अस्करियत पसंदी में इजाज़त। मुश्किल वक्त में पार्टी रही खामोश, आजम खान को होम मिनिस्टर बनाने के शिवपाल यादव के बयान पर वारिस पठान का रद्द-ए-अमल, समाजवादी पार्टी पर मुस्लिम वोट के लिए सियासी चाल का लगाया इल्जाम।
کل 15 اگست کو پہلی ربیع الاول، 26 اگست کو منائی جائے گی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ریت ہلال کمیٹی کا اعلان، شہر بھر میں ربیع الاول کی تیاریوں کا آغاز۔ تلنگانہ میں نئے اسمارٹ راشن کارڈز کی کل 15 اگست سے تقسیم، پاسپورٹ طرز کی 9 حفاظتی خصوصیات شامل، فیک کارڈوں کی روک تھام کے لیے جدید ٹیکنالوجی، کارڈ سکین کرتے ہی مستحق خاندان کی ہوگی تصدیق۔ تلنگانہ میں ہوگا ایک اور ملٹی ہاسپٹل کا آغاز، سی ایم ریونت ریڈی 17 اگست کو سنت نگر میں ٹیمز کا کریں گے افتتاح، تعمیراتی کام ہوئے مکمل، جدید طبی سہولیات ہوں گی فراہم۔ کانگریس نے جان بوجھ کر شادی مبارک و کلیانہ لکشمی اسکیمات کو رکوایا، بی آر ایس کا الزام، لاکھوں لڑکیوں کو نقصان کا دعویٰ، حکومت پر مسئلہ حل کرنے میں عدم دلچسپی کا الزام۔ مجلس کی نئی تجویز، سعید آباد فلائی اوور کا نام ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام کے نام پر رکھنے کا مطالبہ، ملک پیٹ رکن اسمبلی احمد بن عبداللہ بلالہ نے جی ایچ ایم سی کمشنر کو لکھا خط۔ کریم نگر میں ماہی گیر کی چمکی قسمت، جال میں پھنسی 36 کلو کی بڑی پوشا مچھلی، ایک دن پہلے 20 کلو کی مچھلی بھی پکڑی تھی، ماہی گیر نے اسے جیک پاٹ قرار دیا۔ سونے کی قیمت میں کمی کا سلسلہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیشان کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,39,800 روپے فی تولہ، شہر میں 24 کیرٹ 1,52,400 روپے فی تولہ، پیور چاندی 2,60,000 روپے فی کلو۔ بی وی این سپیڈ نیوز سے ابھی اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر، ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز پیش کرتا ہے ایک شاندار اور یادگار عمرہ پیکج، صرف 99,000 روپے سے شروعات۔ کیا آپ بھی بیت اللہ شریف کی حاضری اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا خواب سجائے بیٹھے ہیں؟ تو اب دیر کس بات کی؟ ڈائریکٹ فلائٹ بذریعے ایئر انڈیا جدہ، 2 اضافی عمرہ ادا کرنے کا سنہرا موقع، پہلا عمرہ آن ارائیول 2 صلح حدیبیہ سے اور 3 طائف کی بستی سے۔ مکہ و مدینہ کے مقدس مقامات کی مکمل زیارت، تجربہ کار معلم کی رہنمائی کے ساتھ، مکہ و مدینہ میں بالکل قریب سٹے، آرام دہ اے سی لگژری بس ٹرانسپورٹ، 3 ٹائم حیدرآبادی کھانا، بفے سسٹم، چائے اور جوسز، لانڈری سہولت، 5 لیٹر زمزم اور احرام بھی فری، 3 خصوصی بیگز فری۔ خواہش آپ کی خدمت السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز کی، ابھی رابطہ کیجئے۔ 15 سالہ تجربے کار السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز، رج منڈل بازار، ریلوے اسٹیشن مین روڈ، سکندرآباد۔ میلاد النبی کا 19واں عظیم و شان جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب کی جانب سے، جو بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں رہتے ہیں، بتاریخ 22 اگست 2026 بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام پہاڑی شریف بس سٹینڈ۔ صدر جلسہ ڈاکٹر سید محمد محمود صفی اللہ حسینی المعروف وقار پاشا صاحب۔ انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی قرآن اندازی کے ذریعے ہر جمعرات پابندی کے ساتھ محفل درود و سلام 313 میں جو حاضر ہوتے ہیں، ان میں سے خوش نصیب کو کنوینر جلسہ عمرہ بھیجنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اس بابرکت محفل میں اپنے دوست و احباب کے ساتھ تشریف لائیں۔ بانی جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب، کنوینر جلسہ الحاج محمد پاشا قریشی صاحب۔